अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में डॉक्टर अदनान इलियास आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं जो टॉपिक लाया हूँ उस टॉपिक का उन्वान ये है कि जिन भाई की मनी पतली है, ठीक है, वो ऐसा इलाज बताऊँगा कि वो इंशाअल्लाह ताला शर्तिया तौर पे इंशाअल्लाह ताला गाढ़ी हो जाएगी। मनी बहुत गाढ़ी, जिसकी बॉडी बहुत पतली हो चुकी है, मनी वो गाढ़ी हो जाएगी। अब मैं आपको वजूहात बताता हूँ कि वजूहात क्या होती हैं, कैसे मनी पतली हो जाती है, क्यों होती है और मनी पतली होने के नुकसानात क्या होते हैं और इंसान अपनी लाइफ में कैसे मनी को ज़ाया करता है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ मेरे भाई कि जब इंसान जवान होता है, बालिग होता है, तो वो उल्टे-सीधे काम देखता है, मोबाइलों में देखता है, मूवी पे देखता है, इंटरनेट की दुनिया में देखता है, तो वो सेक्सुअल उसका ज़हन हो जाता है। वो हाथ का इस्तेमाल शुरू कर देता है, हाथ का इस्तेमाल करता है, मुठ मारता है, मनी का इखराज करता है। मनी का इखराज जब बहुत ज़्यादा करता है, मनी उनकी पतली हो जाती है, मनी के सारे जरासीम निकल निकल के नाली में बह जाता है, ठीक है। तो वो बहुत ज़्यादा जुल्म करता है अपने साथ, अपने नफ्स के साथ, अपने अज़ूए ख़ास के साथ, अपने अज़ाए तनासल के साथ, ठीक है। अज़ूए ख़ास जो है, वो अज़ाए तनासल जो है, वो बिल्कुल कमज़ोर हो जाता है, सूखा पतला सा हो जाता है, उसकी टाइमिंग कम हो जाती है, उनकी मनी पतली हो जाती है। तो उसमें जो इंसान फिर बाद में जब ग्रोथ होती है, तो इंसान को जो चाहिए कि अच्छी खुराक इस्तेमाल करनी चाहिए। जब बच्चा जवान होता है, तो वो आजकल के जो बच्चे हैं, वो मम्मी डैडी बर्गर बन चुके हैं, ठीक है। बर्गर खाते हैं, शवारमे खाते हैं, उसके बाद पिज़्ज़े खाते हैं, ठीक है। उसके बाद फास्ट फूड चीज़ें खाते हैं, सैंडविच खाते हैं, तो ब्रेड खाते हैं। ताकत की कोई चीज़ नहीं खाते। ताकत की चीज़ माँ बाप को चाहिए ना, ताकत की चीज़ देने चाहिए। अब मुझे कहते हैं, माँ बाप अक्सर कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमारा बेटा जो है ताकत की चीज़ें नहीं खाता, तो हम क्या करें। आप रूटीन नहीं है। आप देखें कि घर में कोई चीज़ अगर किसी बर्तन में या किसी प्याले में आप डाल के रख देते हैं ना सामने, तो ठीक है, तो बच्चा आएगा तो उसको खा लेगा। अगर आप उसको उसको साइड पे छुपा के रखते हैं, बादाम, अखरोट, काजू, पिस्ता, आप उसको छुपा के रखते हैं, कोई रिश्तेदार आएगा तो वो देखेगा, वो खा लेगा। अगर आपकी रूटीन बनी होगी कि टेबल पे आपके जब बच्चे अब आते हैं, टेबल पे आपके उसमें भुने हुए चने, आजकल ताकतवर चीज़ है, वो खा सकते हैं, बादाम खा सकते हैं, अखरोट खा सकते हैं। आपके उसमें पड़े हों एक काउंटर पे, ठीक है, आपकी मेज़ पे पड़े हों, बच्चा जैसे स्कूल से आएगा, थका हुआ आता है, वो थोड़ा बहुत खाता है, जब आप खाएँगे वो भी खाएगा। आदत बनानी पड़ती है, जो बच्चे बिल्कुल फिट हो जाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला ये जो अमल है, मनी जो बिल्कुल पतली हो जाती है, बिल्कुल पतली हो जाती है, उससे टाइमिंग बिल्कुल कम हो जाती है। वो कहते हैं टाइमिंग बहुत कम है। टाइमिंग क्यों कम है? क्योंकि अब देखें कि मनी बहुत ज़्यादा निकली है, तो मनी पतली हो गई है। अगर मनी गाढ़ी होती, वो उसको टाइम लगता, आते-आते टाइम लगता, वो निकली प्रेशर के साथ, पता चलता कि ठक करके लगती, ठीक है? तो ठक करके नहीं लगी ना, क्यों? कि वो हाथ का इस्तेमाल किया, मनी पतली हो गई, मनी पतली हो ऐसे ही ठक गिर के। तो ऐसा करने से आप अपना नुकसान करेंगे, हाथ का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप हम बिस्तरी करते हैं, शादीशुदा आदमी है, तो इसमें बरकत पैदा होती है। उसमें ठीक है, उसमें बरकत ये है कि अल्लाह ताला की तरफ से निकाह है, जो मतलब सुन्नत तरीका है, सवाब का सवाब है और आपके लज़्ज़त का एक अल्लाह ताला ने सामान बना दिया है। तो आप अपनी बीवी, आप जो आपको ज़्यादा आग लगी हुई है, तो शादी कर लें, ठीक है। तो ये जो है ना, इधर-उधर का मुँह मारना छोड़ दें, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। तौबा करें, अस्तगफिरुल्लाह करें। और बाकी ये आपको मैं टोटका बताऊँगा, आपको एक नुस्ख़ा बताता हूँ आपको। हमारे पास वो नुस्ख़ा है जो सदरी बसदरी नुस्ख़ा हमारे पास बाप-दादा से हमारे अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी पुराना नुस्ख़े हैं हमारे पास, जो जिसका रिज़ल्ट होता है। हमने काफ़ी हज़ारों के हिसाब को पेशेंट को दिया है माशाल्लाह। हमने यूके, अमेरिका, सऊदी अरब, दुबई, इटली, साउथ अफ्रीका, लंदन, ठीक है, हर जगह, हर पाकिस्तान के हर शहर में मेडिसिन भेजी है और रिज़ल्ट होता है, ठीक है। आप कहते हैं ना कि डॉक्टर साहब आपने काफ़ी पेशेंट हमें कॉल कर, डॉक्टर साहब आपने जो है ना ये किसी को दिया है। ये सवाल तो आपको करना ही नहीं चाहिए ना, क्योंकि ये देखें कि हमारा मुस्तनिद, हम डॉक्टर हैं, अल्लाह का शुक्र है, वो काफ़ी अरसे से हमारी क्लिनिक है, ठीक है। उसके बाद हमारे बाप दादा से ये क्लिनिक चल रही है, ठीक है। तो बहुत पुरानी है, पाकिस्तान में नाम है। आप गूगल पे देखेंगे डॉक्टर अदनान इलियास, मैं इंशाल्लाह सामने होऊँगा आपके। आप यूट्यूब पे देखेंगे डॉक्टर अदनान इलियास, इंशाल्लाह मैं सामने होऊँगा, ठीक है। फेसबुक पे देखेंगे, इंस्टाग्राम पे देखेंगे, पिंटरेस्ट पे देखेंगे, डॉक्टर अदनान इलियास लिखेंगे, वो सामने होगा। हमारा इदारा जो है वो कोई फ़ेक इदारा नहीं है, अल्लाह का शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में नामी गिरामी इदारा है और अल्लाह का शुक्र है, इत्मीनान है। लोग जो है ना यहाँ पे पहले पेमेंट करवाते हैं, हमें जायज़ का जो यहाँ पे नहीं आ सकते, जायज़ कैश पेमेंट करवाते हैं, उनको बज़रिया पार्सल करवा देते हैं। जब पार्सल करवाते हो तो इंशाल्लाह 3 से 4 दिन के अंदर-अंदर दवाई उनको पहुँच जाती है, वो इस्तेमाल करते हैं। बहुत दुआएँ देते हैं, बहुत करम होता है माशाल्लाह, बहुत फिट होते हैं। और जो उनकी औलाद नहीं हो रही होती, मनी पतली होने की वजह से जरासीम कम हो जाते हैं, मनी को गाढ़ा करेगा। अब मैं नुस्ख़ा की तरफ आता हूँ, नुस्ख़ा आप लिख लें, नोट कर लें, ये बहुत ज़बरदस्त और टोटका,
یہ نسخہ ہے جس میں مستند حکیم سے آپ نے بنوانا ہے، معتدل مزاج سادہ میں تیار کروانا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ بالکل فٹ ہو جائیں گے۔ آپ نے سب سے پہلے لینا ہے بیمن لینی ہے، بیمن سفید ہوتی ہے، بیمن سرخ ہوتی ہے، دونوں لے لینی ہے، بیمن سفید بھی بیمن سرخ بھی لے لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ ارد جو ارد ہوتا ہے نا، ارد سنگارا، سنگارا کا سنگارا جو سنگارا خشک ہوتا ہے وہ بھی آپ لے سکتے ہیں، ارد سنگارا بھی ہوتا ہے وہ بھی آپ نے لینا ہے۔ سفید موسلی لینی ہے انڈیا والی، سیاہ موسلی لینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے وہ پھلی لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کمر کس، کمر کس یہ وہ چیزیں بتا رہا ہوں جو برساری سے آرام سے آپ کو مل جائیں گی۔ آپ نے کمر کس لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے لینا ہے مغز کستہ عام، ٹھیک ہے۔ مغز کستہ عام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ گڑی لی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تال مکھانا لینا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ سنبل کا موسلا لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے جامن کی گٹھلی جو ہوتی ہے، جامن کی گٹھلی وہ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اور 11 چینی لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد املی کا بیج لینا ہے۔ ان تمام چیزوں کو آپ نے اوون دستے میں رکھنا ہے۔ اوون دستے میں رکھنے کے بعد اس کو اچھی طرح پیسنا ہے۔ جب اس کو اچھی طرح پیسیں گے زور لگتا ہے پہلے، میں مانتا ہوں، آپ کافی بھائی کہتے ہیں کہ بہت ٹائم لگتا ہے، بھائی ٹائم لگے گا۔ آپ ایسا کریں کہ مستند حکیم کے پاس جائیں، یا آپ اتنی زیادہ محنت نہیں کر سکتے، ہم سے تیار بنا سکتے ہیں۔ ہمارا جو کام ہے تو ہم جو ہمارا نسخہ ہے، جو ہم نے نسخہ بتایا ہوا ہے، نسخہ یہ ہوتا ہے کہ جو اس میں کوانٹٹی آپ کم زیادہ نہ کریں۔ معتدل مزاج سادہ میں جب بنانا ہوتا ہے، جو میں نے چیزیں بتائی ہیں وہ آپ نے لینی ہے 30 گرام لینی ہے، 30 گرام، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ چیزیں تمام چیزیں لے کے اوون دستے میں پیسنا ہے۔ پیسنے کے بعد پاؤڈر بن جائے گا۔ جب پاؤڈر بن جائے گا تو یہ کو چھان لینا ہے، پھر یہ دھول کی طرح پاؤڈر اڑے گا، وہ پاؤڈر وہ لینا ہے۔ 1 چمچ صبح، 1 چمچ شام، کھانا کھانے کے بعد لینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کھانا کھانے کے بعد لینا ہے، اور کم از کم کھانے سے 1 گھنٹے بعد لیا کریں، ٹھیک ہے۔ آپ کی منی اتنی گاڑی ہو جائے گی نا، گوند کی طرح گاڑی ہو جائے گی، نکلے گی نا، پتہ چلے گا نف سے نکلے گی یوں، ٹھیک ہے۔ اور پریشر کے ساتھ پتہ چلے گا کہ منی ہے، ٹھیک ہے۔ اگلی بندی کہے گی کہ آپ کی بیگم آپ سے خوش ہو جائے گی، چیخیں مارے گی کہ یار آپ نے تو پتہ نہیں آج کیا کھایا ہوا ہے، آپ کو کیا ہو گیا، آپ ماشاءاللہ اتنے فٹ ہو گئے۔ آپ پہلے کمزور تھے، آپ کا نفس کرا نہیں ہوتا تھا، آپ کو ٹائمنگ اچھی نہیں تھی، آپ کی انتشار صحیح نہیں ہوتا تھا، نفس ڈھیلا ہو جاتا تھا، تو آپ کیا ہو گیا آپ کو، ٹھیک ہے۔ اب آپ کہنا ہے کہ ڈاکٹر عدنان کی دوائی کھائی ہے، ڈاکٹر عدنان کا نسخہ کھایا ہے اور الحمدللہ اللہ پاک نے شفا دی ہے۔ جب یہ نسخہ کھا کے آپ اپنی بیگم کے قریب جائیں گے، میں آپ کو یقیناً کہہ سکتا ہوں کہ آپ کی بیگم آپ کے پاؤں چومے گی، ٹھیک ہے۔ وہ آپ کی قدر کرے گی، دل سے عزت کرے گی۔ اب آپ بیگم کو تمام چیزیں دیتے ہو، اگر آپ کو یہ سیکسول مومنٹس ان کو نہیں دیتے تو ان کا دل ٹوٹ جاتا ہے، وہ آپ کی عزت نہیں کرتی، ٹھیک ہے۔ جب آپ یہ چیزیں دیں گے، آپ یہ چیزیں جب فٹ دیں گے، جب کہتے ہیں کہ فٹ چیزیں ہوں گے، جب ڈنڈا ٹائٹ ہو سب چیز اوکے ہوتی ہے۔ یہ ڈنڈا جو ہے ٹنا ٹن بولے گا، ٹنا ٹن، یہ آپ ایسے ہو جائے گا نا، ایسے ہو جائے گا کہ جیسے ڈنڈا اتنا ٹائٹ ہو جائے کہ اس کے آپ اخروٹ توڑیں گے، اخروٹ، نفس اتنا ٹائٹ ہو جائے گا، نفس سے آپ اخروٹ توڑیں گے، اتنا زبردست سخت ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو میرے بھائی کہنے کا مطلب یہ، جب آپ اپنی کیئر کریں گے تو یہ بنے گا نا، جب آپ اپنی کیئر ہی نہیں کریں گے، اپنا خیال ہی نہیں کریں گے تو کیسے ہوگا۔ آپ کو میں نے اپنا فارمولہ بتا دیا ہے، آپ یہ بنائیں، مزے کریں، عیاشی ماریں، ٹھیک ہے۔ اپنے گھروں میں رہیں، گھروں میں بیگم کو خوش رکھیں، ٹھیک ہے، ٹائمنگ اچھی لگائیں، خوش مور رہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر کوئی بنوانا ہو تو ہمیں نیچے واٹس اپ نمبر دیا گیا ہے 0306 43 76 366، اس نمبر پہ واٹس اپ پہ آپ کال کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں، اپنا کوئی اور مسئلہ ہے وہ بتا سکتے ہیں، میاں بیوی کو بچے نہیں ہو رہے وہ بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بات سنیں گے بھی صحیح، آپ کو جواب بھی دیں گے۔ اللہ نگہبان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔